बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे दो अहम केसेस के हवाले से। औरत मार्च की इजाज़त ना मिलने के हवाले से इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक दरख्वास्त दायर की गई थी, और जो मोमबत्ती माफिया है वो आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट इस वजह से गई कि औरत मार्च हमारा फंडामेंटल राइट है, और एहतजाज करना या मार्च करना या गैदरिंग करना ये हमारा फंडामेंटल राइट है, और हम इस हवाले से एक एहतजाज करना चाहते हैं, लेकिन इस्लामाबाद की इंतज़ामिया हमें इजाज़त नहीं देती। इस वजह से हमने ये रिट दायर की है। डीसी इस्लामाबाद आज अदालत के सामने पेश हुए, उसकी तफसीलात मैं आपके साथ शेयर करूँगा। पहले मैं आपको बताता चलूँ कि लाहौर हाई कोर्ट में आज एक अहम दरख्वास्त दायर की गई थी, और ये दरख्वास्त थी गैर मुस्लिम कैदियों की सज़ा में कमी की दरख्वास्त पर अदालत ने फ्रीकैन से जवाब तलब किया है। अदालत में ये कहा गया कि अगर एक मुसलमान है और वो जेल में है, कैदी है, और वो कुरान पाक की तालीम हासिल करता है तो उसकी सज़ा में कमी होती है। लेकिन अगर कोई हिंदू है और वो अपनी जो मजहबी किताब है, कोई क्रिश्चियन है, कोई यहूदी है, अगर वो अपनी मजहबी किताब की तालीम हासिल करता है दौरान कैद, दौरान हिरासत, तो उसकी सज़ा में कमी क्यों नहीं की जाती? क्योंकि जो राइट्स तो माइनॉरिटीज़ के भी वैसे ही हैं। जैसे आईन पाकिस्तान ने मुसलमानों को राइट्स दिए हैं, तो हर मज़हब का जो भी जो हमारे मुल्क में माइनॉरिटीज़ होंगी उनको वही राइट्स दिए जाएंगे। ये दरख्वास्त अदालत में दायर की गई थी। जस्टिस रसाल हसन सैयद साहब ने आज इसके ऊपर समाअत की। लाहौर हाई कोर्ट में गैर मुस्लिम कैदियों को सज़ा में छूट देने के लिए दायर दरख्वास्त पर अदालत ने 2 हफ्तों में IG जेल खाना जात समेत दीगर फ्रीकैन से जवाब तलब किया है। काशिफ मसीह की आइनी दरख्वास्त पर अदालत ने समाअत की। अदालत आलिया से इस्तदा की गई कि गीता, बाइबल और ग्रंथ पढ़ने वालों को कैद में छूट दी जाए। लाहौर हाई कोर्ट में दरख्वास्त गुजार की जानिब से शहबाज अकमल जंदरान अदालत में पेश हुए। दरख्वास्त में मौक़िफ़ अख्तियार किया गया कि मुसलमान कैदियों को जेल में कुरान पाक मुकम्मल करने पर कैद में छूट दी जाती है। गैर मुस्लिम कैदियों से मुतल्लिक़ कानून मौजूद है, लेकिन गुज़श्ता 44 साल से इस कानून पर कोई अमल दरामद नहीं हुआ, और आज तक किसी गैर मुस्लिम को उनकी मजहबी किताब मुकम्मल करने पर कैद में छूट नहीं दी गई। दरख्वास्त में अदालत आलिया से ये इस्तदा की गई कि गीता, बाइबल और ग्रंथ पढ़ने वालों को कानून में छूट दी जाए। लाहौर हाई कोर्ट ने दरख्वास्त गुजार का मौक़िफ़ सुनने के बाद फ्रीकैन को नोटिस जारी किए और कहा कि आइंदा समाअत पर रिपोर्ट तलब कर लेते हैं। दूसरी जानिब जो सबसे बड़ा सूबा पंजाब है, उसकी जेलों में कैद गैर मुस्लिम कम्युनिटी के अफराद की ने जो तफसीलात भी अदालत के सामने रखी। सरकारी दस्तावेज़ात के मुताबिक लाहौर समेत पंजाब की जेलों में 1188 गैर मुस्लिम अफराद कैद हैं। पंजाब में सबसे ज़्यादा 1168 मसीह अफराद मुख्तलिफ़ जराइम में कैद हैं। गैर मुस्लिम कैदियों से मुतल्लिक़ सरकारी दस्तावेज़ के अदाद शुमार के मुताबिक हिंदू कम्युनिटी से तल्लुक़ रखने वाले 19 अफराद मुख्तलिफ़ मुकदमात के बायस सूबे की जेलों में कैद हैं, जबकि सिख कम्युनिटी से तल्लुक़ रखने वाले एक शहरी फैसलाबाद की जेल में कैद हैं। दस्तावेज़ात के मुताबिक मसीह कम्युनिटी के सबसे ज़्यादा अफराद रावलपिंडी और लाहौर की जेलों में कैद हैं, जबकि मुख्तलिफ़ जेलों में 320 सज़ा याफ्ता और 819 अंडर ट्रायल मुलज़मान कैद हैं। अदालत में इस्तदा की गई कि जब आईन पाकिस्तान हमें इस बात की इजाज़त देता है कि हम अपने जो हमारे मजहबी हैं, कोई भी जो माइनॉरिटीज़ जिनको हमारे आइन ने या हमारे कानून ने माइनॉरिटी डिक्लेयर किया है, वो अपने रिलीजन को ना सिर्फ उस पर अमल कर सकते हैं, अपनी जो मजहबी रसूमात हैं वो अदा कर सकते हैं, अपने जो मजहबी इवेंट्स हैं उनको सेलिब्रेट कर सकते हैं, वहीं पे अगर एक मुसलमान है और वो जेल में रहकर कुरान पाक की तालीम हासिल करता है, आपको पता है कि जेल में मुख्तलिफ़ जो रूल्स हैं उसके मुताबिक अगर कोई आला तालीम हासिल कर लेता है उसको उस कैद में छूट मिल जाती है। कोई 5 वक्त की नमाज़ पढ़ने लग जाता है, कोई वहाँ पर डिसिप्लिन की वजह से, किसी को सफाई की वजह से वहाँ पर नंबर्स मिलते हैं और उसकी वजह से उसकी जो कैद है वो उसमें छूट होती रहती है। तो ये मुख्तलिफ़ कैटेगरीज़ हैं। वहीं पे जो कुरान पाक पढ़ते हैं या कुरान पाक हिफ्ज़ कर लें तो उससे ज़्यादा उसको छूट मिलती है, और जो कैद है उसकी उसमें कमी आती है। तो ये गैर मुस्लिम जो आज लाहौर हाई कोर्ट में गए और लाहौर हाई कोर्ट से ये इस्तदा की कि हमारे भी वही राइट्स हैं। अगर जेल में रहते हुए कोई भी गैर मुस्लिम कैदी है और वो अपनी मजहबी किताब को पढ़ता है, उसके बाद उसको भी वो रिलीफ़ मिलना चाहिए जो मुसलमान कैदियों को मिलता है। इस पर अदालत ने 2 हफ्तों में रिपोर्ट तलब की है IG जेल खाना जात से, सेक्रेटरी दाखिला से, होम सेक्रेटरी से, और अदालत ने कहा है कि असिस्ट किया जाए एडवोकेट जनरल की ऑफ़िस की तरफ से
کہ ان کی جو پلی ہے اور جو یہ کہتے ہیں کہ قانون ایگزسٹ کرتا ہے لیکن اس کے اوپر عمل درآمد نہیں ہو رہا، تو اس پر بھی عدالت نے کہا کہ بتایا جائے کہ اس قانون پر عمل درآمد کیوں نہیں ہو رہا۔ اور اب دیکھتے ہیں کہ 2 ہفتوں کے بعد جو لاہور ہائی کورٹ میں جواب جمع کروایا جاتا ہے وہ کیا آتا ہے۔ پھر عورت مارچ کا دوبارہ سیزن شروع ہو رہا ہے، اور عورت مارچ کے حوالے سے پچھلے سال بھی لاہور ہائی کورٹ میں درخواستیں دائر کی گئی تھیں۔ 2 طرح کی درخواستیں دائر کی جاتی ہیں۔ ایک درخواست دائر کی جاتی ہے کہ عورت مارچ کی اجازت نہ دی جائے کیونکہ یہ ہمارے معاشرے کی تہذیب کے اور روایات کے خلاف ہے، ایک یہ درخواست دائر کی جاتی ہے۔ اور ایک درخواست دائر کی جاتی ہے عورت مارچ کی طرف سے، جو یہ کہتی ہیں کہ ہمیں اجازت دی جائے کہ ہم عورت مارچ کریں، اور پولیس کو کہا جائے وہ ہمیں سیکیورٹی بھی دیں اور ہمیں پرمیشن بھی دی جائے۔ یہ 2 طرح کی درخواستیں، اور یہ جو سیزن شروع ہوا ہے یہ تقریباً 15 سے 20 دن 2-3 ہفتے یہ معاملہ ایسے ہی چلتا رہے گا پورے ہر شہر میں۔ ادھر سے بھی درخواست جائے گی، ادھر سے بھی درخواست آئے گی، اور پھر عدالتیں اس کے اوپر فیصلہ کریں گی۔ آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں اسلام آباد انتظامیہ کے خلاف ایک درخواست دائر کی گئی تھی، اور طارق محمود جہانگیری صاحب ہیں جج ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے، انہوں نے اس درخواست پر سماعت کی جو اسلام آباد انتظامیہ کے خلاف تھی۔ اس موقع پر ڈی سی اسلام آباد نے کہا کہ عورت مارچ کے مختلف گروپوں نے اجازت مانگی ہے اور وہ عورت مارچ کرنا چاہتے ہیں۔ جسٹس طارق محمود جہانگیری صاحب نے کہا کہ پیپلز پارٹی کو آپ نے مارچ کی اجازت دے دی ہے، جو حکومت گرانے آ رہے ہیں تو ان کو آپ نے اجازت کیوں نہیں دی؟ اس پر ڈی سی اسلام آباد نے کہا کہ ہم نے ان کو منع نہیں کیا، ہم نے ان کو روکا نہیں ہے کہ ہم آپ کو اجازت نہیں دیتے، ہم صرف ان سے کہہ رہے ہیں کہ آپ جگہ اور دن کا انتخاب اس سے ہٹ کے کر لیں، کیونکہ جس دن اگر پاکستان پیپلز پارٹی کا یہاں پر کوئی جلسہ ہوتا ہے یا کوئی لانگ مارچ ہوتا ہے تو اس سے جو سیکیورٹی کے معاملات ہیں وہ ان کو دیکھنا، ان چیزوں کو دیکھنا یہ بڑا مشکل ہو جائے گا۔ اور آپ جانتے ہیں کہ ان دنوں میں پہلے ان کی طرف سے یہ کہا گیا تھا کہ 23 مارچ کو ہم لانگ مارچ کریں گے، 23 مارچ کو ہم یہ کریں گے، کیونکہ اس دن جو یوم پاکستان کے حوالے سے ایک تقریب ہوتی ہے بہت بڑی، اور اس دفعہ تو بڑے بڑے مہمان آ رہے ہیں ہمارے مختلف ممالک سے۔ یہ اب آسٹریلیا کی ٹیم اس وقت راولپنڈی میں ہے، اور یہ وہاں پر اس طرح کے جو انوائرمنٹ ہے اس کو کریٹ کرنا چاہتے ہیں۔ پہلے بلوچ سٹوڈنٹس کا ایک دھرنا ہوا اور وہاں پر جو معاملات ہوئے، اب یہ پیپلز پارٹی بھی جائے گی، دوسری طرف سے باقی جماعتیں بھی اس اناؤنس کر رہی ہیں، اور عورت مارچ والے بھی اب اس میں آگے ہیں۔ اور ڈی سی اسلام آباد نے صرف اتنا کہا ہے کہ سیکیورٹی کی وجہ سے ہم ایک انٹرنیشنل ایونٹ کر رہے ہیں، تو یہ جو لازمی نہیں ہے کہ یہ اس ایونٹ کے آس پاس احتجاج کریں، ہم ان کو الگ جگہ ان کی مقرر کر دیتے ہیں اور وہاں پر یہ اپنا جو ان کا عورت مارچ ہے یہ کریں اور ہم اجازت دیں گے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا کہ F9 پارک میں عورت مارچ کر لیں، جس پر ڈی سی اسلام آباد کا کہنا تھا کہ صرف جگہ یا تاریخ یہ تبدیل کر لیں، مارچ کی اجازت دینے میں ہمیں جو کوئی بھی ہم مارچ کو نہیں روکیں گے۔ وکیل نے بتایا کہ اس سال سیاسی پارٹی کی اسلام آباد آمد پر اجازت نہیں دی جا رہی۔ عدالت نے حکم جاری کیا کہ عورت مارچ کے جو ذمہ داران ہیں وہ ڈی سی سے ملاقات کر کے جگہ کا تعین کریں۔ بعد میں اسلام آباد ہائی کورٹ نے یہ احکامات جاری کرتے ہوئے ڈی سی سے کہا کہ یہ آپ کے پاس آئیں گے اور آپ آپس میں ڈسکس کر کے کوآپریٹ کر لیں، جگہ اور تاریخ کا تعین کریں تاکہ یہ عورت مارچ کر سکیں، اور جو یہ کہنا چاہتے ہیں ان کو ایسی آزادی ہے اور فریڈم آف سپیچ ہے کہ یہ کچھ لکھنا چاہیں، کسی طرح کے بھی پلے کارڈز اٹھا لیں، آپ ان کو سیکیورٹی بھی دیں گے اور آپ ان کو اجازت بھی دیں گے اور پوری ریاست ان کی خدمت میں کھڑی رہے گی۔ اور عدالت نے اب یہ جو درخواست ہے اس کو ڈسپوز آف کر دیا، اور ڈی سی صاحب کو، اسلام آباد کے ڈی سی کو کہا ہے کہ وہ اس پر قانون کے مطابق ان کی جو درخواست ہے اس کو سنیں اور ان کے ساتھ تعاون کریں۔ اب دیکھتے ہیں ان سارے معاملات میں مزید کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہے، جو بھی ڈیولپمنٹ ہوگی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔